एक बार, दूसरी बार, तीसरी बार दरवाज़ा खटखटाने पर भी ना खुला तो वो मायूस होकर वापस पलटने लगी कि इतने में दरवाज़ा खुल गया। अलीज़े को अपने सामने अपने कमरे की चौखट पर खड़ा देखकर शहज़ाद हैरान से ज़्यादा परेशान हो गया। पिछले 10 सालों में जब से शहज़ाद की वापसी हुई, अलीज़े की पूरी कोशिश होती थी कि शहज़ाद से इसका सामना ना हो। अलीज़े को अपने सामने देखकर शहज़ाद को लगा कि वो पल कबूलियत का था जब उसने अलीज़े की मिलने की दुआ की थी। शहज़ाद की खुशी की कोई इंतहा ना थी। इस वक्त अलीज़े बहुत मुख्तलिफ लग रही थी। आँखों के नीचे गहरे हल्के रंगत पीली पड़ी हुई। ऐसे लग रहा था कि अलीज़े सदियों की मुसाफत तय करके यहाँ तक आई हो। शहज़ाद उसे देखकर जितना खुश हुआ, उससे कहीं ज़्यादा परेशान। शहज़ाद जानता था कि अलीज़े बहुत खुददार है, तो वो कभी किसी हाल में भी इसके सामने नहीं झुकेगी, और अब वो उसे झुकाना भी नहीं चाहता था। शहज़ाद ने परेशानी वाले अंदाज में अलीज़े से पूछा, सब ठीक है ना? क्या हुआ? इतनी रात को मेरे कमरे में आने की क्या ज़रूरत पेश आ गई? इन सब सवालों का जवाब देने की बजाय अलीज़े ने सवालिया अंदाज में पूछा, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? उसके जवाब में शहज़ाद दरवाज़े से हट गया और उसे अंदर आने का रास्ता दे दिया। अलीज़े कमरे में आते हुए बोली, प्लीज़ दरवाज़ा बंद कर दें। मैं नहीं चाहती कि जो बात करने आई हूँ कोई भी और सुने। किस्मत भी क्या क्या रंग दिखाती है। मोहसिन और ज़ारा किचन में चाय बना रहे थे जब उन्हें दरवाज़ा खटकने की आवाज़ सुनाई दी और एक झलक देखने पर परेशान हो गए कि अलीज़े शहज़ाद के कमरे के बाहर क्यों है। ज़ारा तो आगे बढ़कर पूछने वाली थी, मगर मोहसिन ने मना कर दिया। अलीज़े के अंदर जाने के बाद वो उस कमरे की तरफ आए। अंदर बिल्कुल खामोशी थी। शहज़ाद को बहुत कुछ कहना था, माफ़ी मांगनी थी, मगर इसको कब पता था कि उसकी दुआ इस तरह कबूल हो जाएगी। अलीज़े को भी बहुत कुछ कहना था, मगर कहाँ से बात शुरू करे समझ नहीं आ रही थी। मोहसिन अपनी माँ को जानता था। वो परेशान था कि ऐसा क्या हुआ है कि अलीज़े को शहज़ाद के कमरे में जाना पड़ा। अलीज़े ने आखिरकार खामोशी तोड़ते हुए कहा, माज़रत ख़्वाह हूँ कि इतनी रात को आपको परेशान किया। शायद आप सो रहे थे, मगर मुझे इससे बेहतर वक्त नहीं मिल सकता था आपसे बात करने का। जो मैं कहने जा रही हूँ वो सिर्फ़ आप तक महदूद रहे। मेरे बच्चों या किसी भी और को कम से कम मेरी ज़िंदगी तक पता ना चले। शहज़ाद अलीज़े की बात पर परेशान होते हुए बोला, क्या हुआ है? सब खैरियत है ना? अलीज़े बहुत थक गई थी। वो सोफ़े पर बैठते हुए बोली, मैं जानती हूँ कि आपकी बीवी है कोई स्विस लड़की। मुझे आपकी ज़ाती ज़िंदगी से कोई सरोकार नहीं। बस मैं इतना चाहती हूँ कि मेरे बच्चों की ज़िंदगी में आपका साथ अब कभी ख़त्म ना हो। कभी भी कुछ ऐसा ना हो कि आप अपनी ज़ाती ज़िंदगी की वजह से मेरे बच्चों को वक्त ना दे पाएँ। ऐसा ना हो कि वो ख़ुद को अकेला महसूस करें। मैं आपकी जगह तो नहीं ले सकी, मगर फिर भी मैंने हमेशा कोशिश की कि उन्हें आपकी कमी महसूस ना होने दूँ। मैं अपने हिस्से की ज़िम्मेदारी पूरी कर चुकी हूँ। अब आपकी बारी है। मेरे बाद मेरे बच्चों का ख़याल रखना और कोशिश करना कि मेरी कमी कभी उन्हें महसूस ना हो। ज़ारा जो सब सुन चुकी थी अंदर जाने लगी, पूछने कि मामा आप हमें कहाँ छोड़कर कहाँ जा रही हैं? मगर मोहसिन ने बाजू से पकड़कर मना कर दिया, क्योंकि वो माँ की बात मुकम्मल सुनना चाहता था। वो नहीं चाहता था दरमियान में
مداخلت کرنے سے علیزے بات بدل لے۔ اسے عجیب سا ڈر تھا۔ اس نے زارا کو اشارے سے خاموشی سے کھڑے ہونے کے لیے کہا۔ شہزاد بے چین ہو کر بولا، میں کچھ سمجھا نہیں، کہاں جا رہی ہو تم؟ علیزے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہیں چھلکنے سے روکتے ہوئے بولی، میں بہت دور جا رہی ہوں، آپ سب کی دنیا سے، وہاں جہاں سے واپسی ممکن نہیں۔ باہر کھڑی زارا بے چین ہو گئی کہ اس کی ماں کیسی باتیں کر رہی ہے، جبکہ محسن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہی ہوا جس کا محسن کو ڈر تھا۔ پچھلے 10 سال سے علیزے کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بے چین شہزاد آج اسے نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھ پا رہا تھا۔ پریشان ہوتے ہوئے بولا، مجھے اب بھی سمجھ نہیں آئی، کیا مطلب ہے اس بات کا؟ علیزے نے اپنا تھکا ہوا سر بمشکل اونچا کیا اور بولی، مجھے بلڈ کینسر ہے اور لاسٹ سٹیج ہے، کوئی بھی اگلا پل میری زندگی کا آخری پل ہو سکتا ہے۔ میں نے اپنی بیماری کو اب تک سب سے چھپایا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میری زندگی میں میرے بچوں کو یہ بات پتہ چلے۔ میں انہیں ٹوٹتے نہیں دیکھ سکتی۔ میرے بچے میری طاقت ہیں۔ میں آپ سے صرف یہی درخواست کرنے آئی ہوں کہ آپ اپنی ذاتی مصروف زندگی سے میرے بچوں کو وقت اور محبت دینے میں کمی نہ کرنا۔ انہیں میرے بعد میری کمی محسوس نہ ہو۔ کوشش کرنا انہیں میرے حصے کا وقت بھی دے پائیں۔ کوشش کرنا کہ صرف باپ نہیں بلکہ بہترین دوست کی جگہ لے لیں اور وہ اپنے دل کی ہر بات بآسانی آپ سے شیئر کر سکیں۔ شہزاد اپنے آنسو روک نہیں پا رہا تھا۔ علیزے کے سامنے زمین پر بیٹھتے ہوئے بولا، میں جانتا ہوں میں مجرم ہوں تمہارا، مگر ایسی سزا مت دو مجھے۔ تمہارا اس گھر میں ہونا اس گھر کو مکمل کرتا ہے۔ تمہارا احسان ہے مجھ پر۔ تم نے میری زندگی کی میری زیادتیوں کی سزا مجھ سے جڑے کسی انسان کو نہیں دی۔ ایسی بات مت کرو، کوئی بھی سزا دے دو مگر یہ سزا مت دو۔ علیزے کی سانس پھولنے لگی۔ وہ بمشکل بولی، میں کون ہوتی ہوں کسی کو بھی سزا دینے والی؟ میں بس اتنا چاہتی ہوں کہ میرے بعد آپ بچوں کا مکمل خیال رکھیں۔ اگر آپ نے میرے بچوں کو ماں اور باپ دونوں بن کر خیال رکھا تو قسم ہے میرے پیدا کرنے والے کی، میں نے آپ کی ہر زیادتی معاف کی۔ شہزاد کی آواز لرزنے لگی اور آنسوؤں کی بارش آنکھوں سے برسنے لگی۔ بہت مشکل سے الفاظ کی ادائیگی کرتے ہوئے بولا، میری زندگی میں اب ان بچوں اور گھر کے سوا کوئی بھی نہیں۔ وہ سوئس لڑکی لارا بھی مجھے چھوڑ گئی اور اس کے جانے کے بعد میں نے طے کر لیا کہ اب اپنی زندگی اپنے بچوں اور گھر والوں کے ساتھ گزاروں گا۔ علیزے پلیز مجھے چھوڑ کر کہیں مت جاؤ۔ مجھے یہی سکون رہتا ہے کہ میں اس گھر میں رہتا ہوں جہاں تم رہتی ہو۔ میرے لیے تمہارا اتنا ساتھ بھی بہت ہے۔ علیزے کو متلی محسوس ہوئی۔ اس نے منہ کے آگے دوپٹہ رکھا تو سارا خون سے بھر گیا۔ علیزے نے چھپانے کی کوشش کی مگر شہزاد نے دیکھ لیا۔ اس نے یہ سب تو کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ شہزاد کے آنسو تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ روتے ہوئے بولا، علیزے تم پلیز کہیں مت جاؤ۔ میں بچوں کو تمہاری طرح نہیں سنبھال پاؤں گا۔ پلیز بچوں کو، امی کو، اس گھر کو اور سچ میں مجھے بھی تمہاری عادت اور ضرورت ہے۔ تم اس گھر میں ہو تو یہ گھر جنت ہے۔ تم مجھ سے دور رہتی ہو تب بھی میں مطمئن رہتا ہوں کہ میں جنت میں رہ رہا ہوں۔ میری یہی خوش نصیبی ہے۔